कॉल कर रहा है, जो भी मैसेजेस कर रहे हैं लोग, कितनी प्रॉब्लम्स हैं, कितनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन है लोगों के लिए। तो आज एक्चुअली एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो शेयर करनी थी, उन्होंने ये डिसाइड किया कि उस बंदे से उसके असाइलम वापस लेके उस बंदे को रिपोर्ट कर लिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राज कंसल्टेंट। मैं हूं आपका मेज़बान रुस्तम खोखर। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और काफ़ी दिनों से मैं आपके साथ रब्ता नहीं कर सका। बहुत ज़्यादा मसरूफियात थी, इतना ज़्यादा बिजी स्केड्यूल था कि पूरी कोशिश के बावजूद भी मैं वक्त नहीं निकाल सका। लेकिन इसके बावजूद मुझे आप भाइयों की बहुत सारी कॉल्स, बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेजेस एंड यूट्यूब पे मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए। मैं हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि कोई भी बंदा जब मुझे कॉल करे या मैसेज करे तो मैं उसे रिस्पॉन्स ज़रूर करूं। कुछ को फ़ौरन कॉल का रिप्लाई मिल जाता था, कुछ को बड़ी देर के बाद मैं कॉल बैक करता था, लेकिन मैं रिप्लाई कर रहा था। और बिलीव मी, जब मैं वो मैसेजेस, वो कमेंट्स मैं पढ़ता था, सुनता था, तो मैं अंडरस्टैंड कर सकता था कि जो भी कॉल कर रहे हैं, जो भी मैसेजेस कर रहे हैं लोग, कितनी प्रॉब्लम्स हैं, कितनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन है लोगों के लिए। डॉक्यूमेंट्स का स्पेशली इशू, जब हम दूसरे कंट्री में बैठे होते हैं तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के लिए क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, तो मैं समझ सकता था उन प्रॉब्लम्स को। लेकिन मसरूफियत ऐसी थी कि मैं हर बंदे को शायद प्रॉपर्ली रिस्पॉन्ड नहीं कर सका। जिनका रह गया मैं देख रहा हूँ, वन बाय वन उनको भी रिस्पॉन्ड कर रहा हूँ। आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह मैं तमाम क्वेश्चंस को एड्रेस करूँगा। तो आज एक्चुअली एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो शेयर करनी थी, इसलिए मैंने ये सोचा था कि हर सूरत में मैं आज ये वक्त निकालूंगा और आपके साथ ये मैं चीज़ डिस्कस करूँगा। आप सब लोग जानते हैं कि पूरी दुनिया में जब गवर्नमेंट चेंज होती है किसी कंट्री में, तो वो नई गवर्नमेंट, आने वाली नई गवर्नमेंट अपने साथ नई पॉलिसीज़ लेके आती है। एग्जैक्टली ऐसा ही इटली में भी हो रहा है। इटली में भी कुछ ही दिन पहले एक नई गवर्नमेंट बनी है और नई गवर्नमेंट के आने के साथ ही कुछ नई पॉलिसीज़ भी बनी हैं। पुरानी पॉलिसीज़ को चेंज किया जा रहा है, कुछ में थोड़ी सी अमेंडमेंट कर रही, थोड़ी सी तब्दीली की जा रही है और कुछ को बिल्कुल ही ख़त्म करके एक नए सिरे से एक नया कानून लाया जा रहा है। एक्चुअली मैं आज एक ऐसे केस का आई विटनेस हूँ, मैं एक ऐसे केस का गवाह हूँ जो मैंने अपनी आंखों से देखा और उस केस ने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ था और मैं ज़रूरी समझता था कि मैं वो चीज़ अपने तमाम नाज़रीन के साथ, अपने तमाम भाइयों के साथ जो स्पेशली इटली में असाइलम लेके बैठे हुए हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करूँ। क्यों? क्योंकि जब आप किसी एक बंदे को मुश्किल में देखते हैं, परेशानी में देखते हैं, तो ये रियलाइज़ कर सकते हैं, ये समझ सकते हैं कि कितने और लोग भी इस परेशानी में मुब्तला होंगे और कितने लोग इस मुश्किल में फंसे हुए होंगे। हुआ कुछ यूँ कि हमारे लोगों को जैसे आदत है कि मेरे से आप कोई सवाल पूछेंगे और अगर मुझे नहीं भी पता तो हो सकता है मैं अपने आप को ज़्यादा पढ़ा लिखा शो करने के लिए मैं आपको कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दे दूँ, जो कि बहुत ही गलत आदत है। तमाम मेरे भाई, वो मेरे दोस्त जिनके काफ़ के ऑफिसेज़ हैं या जिनके कोई यूट्यूब चैनल है या कोई भी ऐसा जिससे कोई बंदा दूसरा मशवरा मांगता है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर कोई बंदा आपसे इन्फॉर्मेशन ले रहा है तो कोशिश करें कि उसको करेक्ट इन्फॉर्मेशन दें। अगर आपको नहीं पता तो अब डायरेक्टली ये कह दें कि मेरे भाई मुझे नहीं पता, किसी और बंदे से पूछ लो। हुआ यूँ कि आज मैं एयरपोर्ट पे एक अपने दोस्त को रिसीव करने गया था जो कि पाकिस्तान से वापस आ रहा था और उस बंदे के पास असाइलम वाली सजोर थी, जील वाली जो जिसे हम इसको सजोर कहते हैं, वो वाली सजोर थी। और उसने भी इसी तरह किसी अपने दोस्त से पूछा था कि क्या मैं इसके ऊपर पाकिस्तान ट्रैवल कर सकता हूँ। तो जैसे हम सब कहते थे यस बिल्कुल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल आप जा सकते हो, जबकि ये था नहीं, एक्चुअली रूल नहीं था। तो जब वो वापस आया एयरपोर्ट पे तो हम बाहर वेट कर रहे थे, तो बंदा बाहर नहीं निकला। बड़ी हमें परेशानी हुई कि क्या परेशानी, क्यों नहीं आ रहा बाहर। जब मैंने कॉन्टैक्ट किया अंदर जो उनके स्टाफ था, तो पता चला जी कि उसको डिटेन किया हुआ है कुछ देर के लिए, उससे कुछ इन्वेस्टिगेशन हो रही है। ऑब्वियसली ये बड़ी परेशानी की बात थी। तो हम लोगों ने हर कुछ अर्सा वेट किया, कुछ देर उसका वेट किया और मैं दोबारा गया, मैंने पता किया कि यार क्यों, आखिर क्या रीज़न है। तो अल्टीमेटली पता ये चला कि इस बंदे के पास इस बंदे की असाइलम अप्रूव हुई थी इटली में। इटालियन गवर्नमेंट ने उसको असाइलम दी इस बेस के ऊपर कि उस बंदे की जान को अपने कंट्री में ख़तरा है। वो कोई झगड़ा भी हो सकता है, वो कोई रीज़न दी होगी कि मेरी जान को ख़तरा है, मेरे वहाँ पे झगड़ा हुआ है या कोई वजह है, तो मैं अपने कंट्री में जाऊँगा तो हो सकता है कि मेरी जान भी जा सकती है। सो इटली मेरी असाइलम को एक्सेप्ट करे। इस बेस पे जब इटली उसको असाइलम देता है तो वो कुछ पाबंदियाँ भी लगाता है। उसमें ये होता है कि आप अपने कंट्री में वापस नहीं जा सकते, लेकिन हम लोग चूँकि इन्फॉर्मेशन नहीं होती और बग़ैर सोचे समझे फैसले करने के आदी हैं, तो हम लोग कहते हैं चलो देखी जाएगी, ट्राई कर लेते हैं। और यही हुआ वहाँ पे भी। वो चला गया पाकिस्तान। जब वापस आए तो उन्होंने स्टॉप कर लिया और इस बेस के ऊपर स्टॉप किया कि जब आपने असाइलम अप्लाई की थी या तो उस वक्त आपने झूठ बोला था या आज आप झूठ बोल रहे हो, दोनों में से कौन सी बात सच्ची है।
اگر آپ کو اپنے ملک میں خطرہ نہیں تھا تو آپ نے جو اپنا کیس پیش کیا تھا، جو پریزنٹ کیا تھا، اس میں کیوں مینشن کیا تھا کہ میری جان کو خطرہ ہے؟ ان شارٹ انہوں نے رزلٹ یہ نکالا کہ یہ بندہ اس چیز کا حقدار نہیں ہے کہ اٹالین گورنمنٹ اس کی رسپانسبلٹی لے، اس کو اسائلم دے، اس کی تمام تر رسپانسبلٹی اپنے اوپر لی ہوئی ہے کہ اس کی جان کی ذمہ داری ہماری ہے۔ ان سب چیزوں سے اٹالین گورنمنٹ اب اپنے آپ کو فری کرنا چاہتی ہے۔ سو انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اس بندے سے اس کے اسائلم واپس لے کے اس بندے کو ڈیپورٹ کر دیا جائے۔ بہت زیادہ دکھ والی بات تھی، بڑی مشکل سے وہ اپنے پیر جما رہا تھا آہستہ آہستہ، کچھ ورک تھوڑا تھوڑا کام شروع کیا، کچھ اپنے خرچے نکالنے شروع کیے، اپنے پرانے معاملات کلیئر کرنے شروع کیے، لیکن کسی بندے کے غلط مشورے کی وجہ سے ایک غلط فیصلہ کیا اور وہ فیصلہ اس کی زندگی بھر کا پچھتاوا بن گیا۔ ہمیں ملنے نہیں دیا اس بندے کے ساتھ، انہوں نے رکھا اپنے پاس، اور وہ یہ ڈیسائیڈ ہو رہا تھا کہ جی اس بندے کو ہم رپورٹ کریں گے۔ الٹیمیٹلی وہی ہوا، انہوں نے کہا جی ہم واپس بھیجائیں گے اس بندے کی اسائلم۔ ایون انہوں نے ہمیں اپیل کرنے کی بھی گنجائش نہیں دی کہ آپ اس کے اگینسٹ اپیل کر سکتے ہو، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہم اپیل کی گنجائش ہے نہیں۔ اسائلم گورنمنٹ اٹالین گورنمنٹ کی سوابدید ہے، جب اٹالین گورنمنٹ نے اپنی سوابدید استعمال کی تھی تو وہ اپنی سوابدید کے ساتھ اس کے اسائلم واپس بھی لے سکتی ہے۔ سو انہوں نے واپس کیا۔ اس کہانی سے صرف میں یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہا تھا کہ جب بھی کسی سے انفارمیشن لیں تو یہ یقین کر لیں کہ اس بندے نے جو آپ کو انفارمیشن دیا کہ یہ درست ہے یا نہیں۔ کبھی بھی کسی ایک بندے کی سنی ہوئی بات کے اوپر اپنے مستقبل کا فیصلہ نہ کریں، کیونکہ بعد میں آپ کو بہت زیادہ پچھتانا پڑتا ہے۔ دو قسم کی سجوریں ایسی ہیں جو آپ کو الاؤ نہیں کرتے کہ آپ اپنے کنٹری میں جا سکیں۔ جن میرے بھائیوں کے پاس وہ سجوریں ہیں، پلیز میں آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ رسک لینا چھوڑ دیں کہ جو ہوگی دیکھی جائے گی، اللہ خیر کرے گا۔ بالکل میرا بھی ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر کرتا ہے، اللہ سے مدد مانگتے ہیں ہم، لیکن جو رولز ریگولیشنز ہیں ان کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ جس سجور کے اوپر صرف ازیلو لکھا ہوگا، اونلی ازیلو، اس سجور کے اوپر آپ اپنے کنٹری میں ٹریول نہیں کر سکتے۔ یہ وہ سجور ہے جو کام والی سجور میں کنورٹ بھی نہیں ہوتی، یہ وہ سجور ہے جس کے اوپر آپ کو الاؤ بھی نہیں ہوتا کہ آپ اپنے کنٹری میں جائیں، پہلے نمبر پہ۔ دوسرے نمبر پہ ہوتی ہے پروٹیکشن انٹرنیشنل، انٹرنیشنل پروٹیکشن۔ اس سجور کے اوپر بھی آپ کو جب اٹالین گورنمنٹ یہ سجور ایشو کرتی ہے تو آپ کو الاؤ نہیں کرتی کہ آپ اپنے کنٹری میں واپس جا سکیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور ہوتی ہیں، قاضی اسپیچالی ہوتی ہے، سبوردیناتو ہوتی ہے، اور اس کے بعد سوسیریاریا کی سجور ہوتی ہے۔ یہ وہ سجوریں ہوتی ہیں جن کے اوپر آپ جا سکتے ہیں۔ سبوردیناتو تو اوبیسلی ورک والی ہوتی ہے، اس پہ تو مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن اسائلم کے کیسز میں جو اس کے علاوہ سجوریں ہیں وہ الاؤ کرتے ہیں آپ کو کہ آپ اس کے اوپر اپنے کنٹری میں واپس ٹریول بھی کر سکتے ہو، اور وقت کے ساتھ جب آپ کو کام مل جائے تو آپ اس سجور کو کام والے سجور میں کنورٹ بھی کروا سکتے ہو۔ لیکن یہ دو لفظ یاد کر لیں، جس کے سجور پہ صرف ازیلو لکھا ہوا ہے، ASILO، ازیلو، اونلی ازیلو، وہ بندہ اس سجور کے اوپر اپنے ملک میں نہیں جا سکتا۔ کلیئر؟ جس کے اوپر پروٹیکشن انٹرنیشنل لکھا ہوا ہے، وہ بندہ اپنے ملک میں واپس اس سجور کے اوپر ٹریول نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایگزامپل ایسی موجود ہو جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں جی کہ یہ بندہ گیا تھا اور واپس آ گیا تھا، تو وہ ہو سکتا ہے وہ لکی ہو، اس کو ایئرپورٹ والوں نے اگنور کر دیا، کسی وجہ سے بچ گیا۔ لیکن اس 10 ایگزامپلز اچھی ہو سکتی ہیں، لیکن اگر ایک بری ایگزامپل ہے، ہمارا فرض ہے کہ ہم اس سے محتاط رہیں۔ سو یہ میں چاہ رہا تھا کہ میں آج یہ کیس اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں، اور میں اس کی وجہ سے بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں۔ تو میں یہ میک شیور کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو بھی میرا یہ بھائی یہ ویڈیو دیکھے یا سنیں، ہمارے اٹلی میں کیمپس کی اتنی زیادہ کیمپس ہیں کہ جن کا کوئی حساب نہیں ہے۔ بے شمار لوگ ہیں جو اسائلم اپلائی کر چکے ہیں یا جو اسائلم لے چکے ہیں۔ ہر اس جگہ پہ اس ویڈیو کو پہنچا دیں جہاں پہ بھی آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ اس گھر میں، اس ڈیرے پہ کوئی بندہ ایسا ہے جس کے پاس ذیل والے ڈاکومنٹ، تاکہ کسی دوسرے بندے کے ساتھ نہ ہو۔ اور اس کا لنک گورنمنٹ کے ساتھ کیوں ہے، جو میں بات شروع میں کی تھی، ابھی جو نئی گورنمنٹ بنی ہے یہ اسائلم کے اوپر بڑی سخت پالیسی لے کے آ رہے ہیں۔ ان کی کوشش یہ ہے کہ کوئی بھی اللیگل بندہ اٹلی میں نہ ہو۔ میں بھی جو رہ رہے ہیں ان کو ریگولر کریں، کچھ پالیسی بنائیں، لیکن نرمی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس لیے پلیز اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے ارد گرد میں جو لوگ موجود ہیں جن کے پاس اس طرح کے ڈاکومنٹس ہیں ان تک بھی یہ انفارمیشن پہنچائیں، اور 100% میک شیور کر لیں کہ جب آپ کسی سے پوچھ رہے ہیں تو وہ بندہ آپ کو صحیح بات بتا رہے ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ اس ویڈیو سے اگر کسی ایک بندے کی بھی، جس طرح آج میرے اس دوست کے ساتھ ہوا، اگر کسی ایک بندے کو بھی ہم نے بچا لیا اس مشکل سے، تو ہمارا یہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ انشاءاللہ میں اب آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہوں گا، رابطے میں رہوں گا، ہر آنے والی نئی اپڈیٹ انشاءاللہ ڈے بائی ڈے میں آپ کو پہنچاؤں گا۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا اور اپنے ارد گرد والوں کا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔